बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेख अल्लाह बख्श एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेख टॉक ऑफिशियल। मोहतरम नाज़रीन, शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साबिक़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी एक तकरीर में कुछ इंकशाफात किए हैं। मुलाज़ा फरमाते हैं कि 21 जुलाई 2018 को जब मैंने रावलपिंडी बार से ख़िताब किया और उसमें मैंने चंद हक़ाइक़ बयान किए, तो किसी ने तो उसको जुर्रत रिंदाना कहा, किसी ने उसको बेवकूफ़ी कहा, किसी ने उसको एक खुद को हमला कहा। लेकिन उस वक्त पीटीआई के जितने भी दोस्त थे सोशल मीडिया पर या यूट्यूबर्स या बाकी जर्नलिस्ट एंकर्स, उन्होंने मुझे भारत का एजेंट तक साबित कर दिया। अच्छा, बात यह है कि हम मिन हैसुल कौम सिर्फ इस बात को देखते हैं कि किस चीज़ का फ़ायदा मुझे हो रहा है। 2018 के इलेक्शन में जो कुछ हुआ, ना मेरे भाई उसामा ने उस पर कोई बात की, ना मेरे भाई शुएब शाहीन ने उस पर कोई बात की। अगर आप उस वक्त उस पर बात करते तो आज आपको ये दिन ना देखना पड़ता। आज मेरे पास जब वो मौसूफ फैज़ हमीद साहब आए दूसरी दफ़ा, जब उन्होंने ये कहा कि मुझे मेरा चीफ ने बुलाकर कहा कि तुमसे एक हाई कोर्ट का जज कंट्रोल नहीं होता, तो मुझे वो कहने लगे कि मैंने 2 दिन कबल आपके पास आना था, लेकिन मुझे अचानक कराची जाना पड़ गया क्योंकि एमक्यूएम के लोग कुछ गड़बड़ कर रहे थे, मैं उनके स्क्रू टाइट करने गया। नाउ दिस वाज द स्टेटमेंट ऑफ द डीजीसी, दी देन डीजीसी। आज जो कुछ हो रहा है उसका तसलसल है। जब तक मैं अपने मुखालिफ के लिए तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए सामने नहीं आऊंगा, मुझे ये लोग खिलाते ही रहेंगे। आईजीआई से लेकर 2024 के इलेक्शंस तक, मैं 1990 के इलेक्शन की बात बताता हूं। मेरी अपनी पार्टी जमात इस्लामी भी उसका हिस्सा थी। 1990 के इलेक्शन में यह हुआ कि जो आईजीआई का कैंडिडेट था कौमी असेंबली का, उसकी डिस्पोजल पे 1 करोड़ के तरक्याती स्कीमों का ऐलान करना शामिल था, और जो एमपीए का कैंडिडेट था उसके लिए 50 लाख की स्कीमों का ऐलान करना था। मेरे पास मेरे साथी हनीफ चौधरी साहब आए कि आपका अकाउंट खुलवाना है बैंक ऑफ पंजाब में। तो मैंने कहा किस लिए? कि नहीं, उसमें कुछ पैसे आएंगे। मैंने कहा कहाँ से पैसे आएंगे? वो किसी सीक्रेट फंड से आएंगे। मैं कहा मैं अकाउंट नहीं खुलवाऊंगा। ये देखें बात, मैं अगर अपने जब तक हम सारे यहाँ पर बैठकर अपनी गलतियों को नहीं मानेंगे तो हम जमहूरियत को नहीं बचा सकते। कोई मुल्क की सियासी पार्टी, मेन स्ट्रीम पार्टी ऐसी नहीं है जिसने कभी ना कभी एस्टैब्लिशमेंट की छतरी के नीचे अपना ना ली हो। कोई एक पार्टी मुझे बता दे, नॉट अ सिंगल पार्टी जिसको आप उठा के कह सकें हां जी इन्होंने कभी एस्टैब्लिशमेंट की बात नहीं मानी। आप हम अब इस मौजूदा जिस दौर की बात कर रहे हैं, देखिए सबसे पहले होती है आगाही। आगाही शऊर पैदा करती है और शऊर फिर मज़ाहमत के लिए उभारता है, और जब आप मज़ाहमत के लिए उभारता है तो उसके बाद इनकलाब आया करता है। आज तक हमारे पीटीआई के जो मेरे भाई हैं, मेरे साथी हैं, मेरा जिगर हैं, लेकिन आप अपने रवैये पर भी जरा गौर करें। 2013 से लेकर 2018 तक आपने क्यों नहीं अपोजिशन का किरदार अदा किया कौमी असेंबली के अंदर? फिर जब आपके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस हो गई तो उसके बाद आपने अपोजिशन का किरदार क्यों नहीं अदा किया? आज ये जो कुछ आपका हुआ है, ये आपका अपना किया धरा है। आज जो लोग वहां पर हल्फ लेने बैठे हुए, 2 इलेक्शंस में हैं, जमात इस्लामी ने जब ये फैसला किया कि हमने अपने इंतखाब, अपने निशान,
अपने झंडे अपने मंशूर के तहत इलेक्शन लड़ना है तो इनके साथ जो कुछ हुआ है वो आप देख लें। 2018 और 2014 की अगर कोई जमात बेनिफिशरी नहीं है तो वो सिर्फ जमात इस्लामी पाकिस्तान है। बाकी सब जमातें किसी ना किसी तौर पर बेनिफिशरी नहीं है। अब हाउ टू मूव फॉरवर्ड, असल सवाल यह है कि जमहूरियत को कैसे बचाना है। देखिए, कोई भी ऐसी तजवीज़ जो आइन से मावरा हो, चाहे वो मुतनासिब नुमाइंदगी वाली भी तजवीज़ हो, उसकी कोई अहमियत नहीं है। आपको जो भी तजावीज़ देनी है, अगर आपने जमहूरियत को बचाना है ना, इस मुल्क के आइन को बचाएं और इस मुल्क के आइन को नाफिज करें और इस मुल्क के आइन को नाफिज करवाएं। उसके लिए जद्दोजहद करें, कानूनी जद्दोजहद हो, आइनी जद्दोजहद हो, सियासी जद्दोजहद हो और मुखालिफ को गले लगाएं। ये जब तक आप नफरतों की सियासत करते रहेंगे, जब तक आप चोर, डाकू, उचक्का, डीजल और फलां कहते रहेंगे, इस मुल्क के अंदर जमहूरियत नहीं बचेगी, इस मुल्क के अंदर हारमोनी नहीं आएगी, इस मुल्क के अंदर यकजहती नहीं पैदा होगी, यह मुल्क तरक्की नहीं कर सकेगा। आए गले लग जाएं, सबको लेके चलें। मेरी और आपकी मुखालफत का फायदा फिर वही उठाते हैं जो 75 साल से उठा रहे हैं। मैं ये कह दूं कि ये काशिफ साहब की तरफ अगर आपने देखा तो आपको पहले मुझसे निपटना पड़ेगा, तो उसके बाद उनकी तबीयत भी ठीक हो जाएगी, जिनके हवाले से यहाँ मुख्तलिफ पैराए में इशारा हुआ है। तो मेरी बस इतनी सी इस्तदा है कि आए, आइन की बालादस्ती को यकीनी बनाएं। आइन की बालादस्ती होगी, पार्लिमानी निज़ाम मजबूत होगा, जमहूरियत बनेगी, लोगों को इत्तला होगी और इसी तरीके से एक दूसरे के अंदर को बर्दाश्त करने का जज्बा पैदा करें। वमा अलैना इल्लल बलाग। मोहतरम नाज़रीन, शौकत अली सिद्दीकी साहब ने कुछ अहम इंकशाफात किए हैं जो कि दबे लफ्ज़ों हर इंसान ज़ाहिर ख्याल करता रहता है, लेकिन टू दी पॉइंट और ऑन ईयर करना किसी किसी के बस की बात होती है, हर किसी के बस की बात नहीं होती। लिहाजा शौकत अली सिद्दीकी साहब ने जो अपने इस मुख्तलिफ स्पीच में कुछ इंकशाफात किए हैं, उनमें कुछ बातें काबिल ज़िक्र हैं। सबसे पहली बात यह है, उन्होंने 21 जुलाई 2018 के इंतखाबात के बाद जो तकरीर की थी, उसमें उन्होंने ये इंकशाफ किया था कि अगर इस्टेब्लिशमेंट का साथ पीटीआई ना देती या उनके कंधे के साथ कंधा मिला के ये इक़्तिदार में ना आते या उन्हीं के कंधों पे चढ़कर ये इक़्तिदार में ना आते, तो यकीनन इस्टेब्लिशमेंट काबू में हो जाता। लेकिन चूंकि शेरवानी पहनने का शौक हर सियासतदान को होता है, हर मुफाद परस्त सियासतदान को होता है, तो वो इस्टेब्लिशमेंट का कंधा इस्तेमाल करता है। बल्कि यूं कहा जाए तो गलत ना होगा कि जितने भी मुफाद परस्त सियासतदान हैं, जितनी भी सियासी पार्टियां हैं, किसी न किसी सूरत में कोशिश करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके साज़बाज रहें। तमाम सियासी पार्टियों से गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने पाकिस्तान की बेहतरी मकसूद है, आपको अवाम की खिदमत करना चाहते हो और ये सियासत आपकी इबादत बन जाए, तो बराह मेहरबानी आप इस्टेब्लिशमेंट की छत के नीचे न जाएं। आप इस्टेब्लिशमेंट का साथ ना दें, आप इस्टेब्लिशमेंट की हाँ में हाँ ना मिलाएं और आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ हाथ मिलाकर इक़्तिदार में कभी मत आए। अगर आप ऐसा करेंगे तो यकीनन खुदा की नज़र में आप चोर होंगे, मफाद परस्त होंगे और आपके हाथ से कभी भी नेकी के काम नहीं होंगे। दूसरी बात यह है कि जब उन्होंने 21 जुलाई 2018 को तकरीर की थी, तो उसमें ये वाशकाफ अल्फाज में कहा था
کہ پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہاتھ ملا کے اقتدار میں نہ ہے، تو اس وقت پی ٹی آئی والوں نے اب آسمان سر پہ اٹھا لیا تھا۔ پی ٹی آئی والوں کا یہ شروع سے ہی وتیرہ رہا ہے، جو آدمی، جو پارٹی، کوئی سیاستدان ان کے خلاف بیان دے دے، جو کوئی عمران خان کی برائی پکڑ لے اور وہ میڈیا میں بیان کرے تو اس کا جینا حرام کر دیتے ہیں، اگرچہ وہ ان کا اپنا ہی کیوں نہ ہو۔ یہ کبھی بھی نہیں سوچتے، یہ کبھی بھی اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ آیا وہ درست ہے یا غلط ہے۔ اگر درست ہے تو اس کو ٹھیک کرے، اور اگر غلط ہے چلے اس کی بندہ معافی تلافی کر لیتا ہے، لیکن انہیں صرف آسمان سر کو اٹھا لینا ہے، کیوں کہ تمہارا چور چور ہے اور میرا چور چور نہیں ہے۔ جناب والا، انصاف کا تقاضا تو یہ ہے، جیسے کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فاطمہ نامی چور عورت کا ہاتھ کاٹنے کا حکم فرما چکے تھے، تو اسامہ بن زید کے کہنے پہ فرمایا تھا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹنے کا ہی حکم دیتا۔ اور یہی وجہ ہے کہ تم سے پہلے والی قوم اس وجہ سے ہلاک ہو گئی کہ وہ امیر کے ساتھ تو رکھ رکھاؤ کا برتاؤ رکھتی تھیں، اور جو غریب ہوتا تھا اس پر قانون لاگو ہو جاتا تھا۔ جناب والا، جب غلطی کرتا ہے تو ہر بندہ غلطی کرتا ہے، یہ نہیں کہ ہمارے بندے کی غلطی نہیں ہے اور تمہارا آدمی چور ہے، ایسا کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات جو انہوں نے فرمائی وہ یہ ہے کہ اگر 2018 میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پی ٹی آئی ہاتھ نہ ملاتی یا ان کی ہاں میں ہاں نہ ملاتی تو ان کو یہ آج دن نہ دیکھنے پڑتے ہیں۔ یہ تب ہوتا ہے جب اسٹیبلشمنٹ کچھ پارٹیوں کو پیچھے دھکیلتی ہے، کچھ کو زیر اعتاب لاتی ہے، کچھ کے ساتھ ہاتھ ملاتی ہے اور اپنی حکومت بناتی ہے۔ تو جو پارٹیاں ہاتھ ملا کے اقتدار میں آتی ہیں، اگر وہ احساس کرے اپنے مخالف کو گلے لگائے، اس کی غلطیاں پوائنٹ آؤٹ کرے اور اس کی غلطیاں نہیں تو اس کو بھائی مانے، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی ان کو استعمال نہیں کر سکتی۔ اگر آپ لوگ اس طرح لڑتے رہیں گے اور اگر آپ لوگ اسی طرح ایک دوسرے کو کوستے رہیں گے، چور ڈیزل اور اس طرح کے مختلف نام دیتے رہیں گے، یقیناً ہم سب کو وہی استعمال کرتے رہیں گے جو آج تک 73 سال ہو چکے ہیں ہمیں کھلاتے آ رہے ہیں اور وہی مفاد اٹھاتے آ رہے ہیں۔ ورنہ یہ جو قدرتی سورسز ہیں یہ تمام عوام کا حصہ ہے، اس میں تمام عوام پاکستان کی اس میں سے مفاد اٹھا سکتی ہے، لیکن مفاد کون اٹھا رہا ہے؟ وہی مقتدر حلقے اور وہی لوگ جو کہ 73 سال سے ہمیں الو بنائے آ رہے ہیں۔ ایک پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملا لیتے ہیں، اقتدار میں آ جاتی ہے وہ پارٹی اور بقایا وہ روز ڈالتے ہیں، جیسے کہ اس الیکشن میں نون لیگ نے ہاتھ ملا لیا اور اس طرح ایم کیو ایم نے ہاتھ ملا لیا اور پی پی نے ہاتھ ملا لیا، اور زیر اعتاب ٹھہری جی ڈی اے، گرینڈ الائنس، جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی، اور اگلے الیکشن میں یہ لوگ زیر اعتاب ہوں گے جو اس وقت نوازے گئے ہیں، اور دوسرے جو ہیں وہ جیت جائیں گے، اور یہ روش نہیں ہونی چاہیے۔ شوکت عزیز صدیقی صاحب نے ایک بہت ہی پتے کی بات بتائی ہے اور آن ایئر بتائی یہ بات۔ وہ کہتے ہیں کہ جی میرے پاس فیض امین صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ جی میرے چیف نے مجھے حکم دیا ہے اور یہ پوچھا ہے کہ تم سے ایک جج نہیں کنٹرول ہوتا۔ وہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کے نام کہہ رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ میں نے 2 دن پہلے آپ کے پاس آنا تھا، لیکن کیونکہ مجھے اچانک جانا پڑ گیا کراچی، کیونکہ ایم کیو ایم کے کچھ لوگ گڑبڑ کر رہے تھے جن کی میں نے اسکرو ٹائٹ کرنے تھے۔ جناب والا، یہ آن ریکارڈ باتیں ہیں۔ یہ آرمی کیوں سیاسی لوگوں کو زیر اعتاب لاتی ہے، ان کے کیوں اسکرو ٹائٹ کرتی ہے؟ پہلے باجوہ صاحب بھی مان چکے ہیں کہ ہم نے سیاسی مداخلت کی ہے، اب یہ بیان بھی آ گیا ہے، اور اس طرح بہت سارے بیان آتے رہتے ہیں۔ تو خدا را ہوش کے ناخن لیں، اگر اسٹیبلشمنٹ ہی
حکومت چلاتی رہے گی، وہ جوڑ توڑ کرتی رہے گی، سیاسی پارٹیوں کو کچھ کو آگے لاتی رہے گی، کچھ کو پیچھے کرتی رہے گی، تمام الیکشن کو ثبوتات کرتے ہوئے وہ اپنے رزلٹس بیان کرتی رہے گی اور آگے لاتی رہے گی، تو یہ ملک کیسے چلے گا؟ یہ تو پھر ان کی عوام گاہ بن جائے گا۔ اگر ہم نے نہ سوچا تو ہم دنیا کے تمام قوموں سے پیچھے رہ جائیں گے۔ اس وقت بھی ہماری حالت بہت پتلی ہے کہ 1 ارب ڈالر کے لیے بھی ہم لوگ IMF کے پیر پکڑتے ہیں، ان کی الٹی سیدھی شرائط مانتے ہیں، تب جا کر 1 ارب ڈالر ہمیں ملتا ہے۔ جو اپنے خطاب میں شوکت عزیز صاحب نے ایک اور بات بتائی، وہ یہ کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں ہوتی، اگر دیکھا جائے تو 2018 اور 2024 کے الیکشنز میں اگر اسٹیبلشمنٹ سے بینیفیشری نہیں رہی کوئی جماعت تو وہ صرف اور صرف جماعت اسلامی ہے۔ جناب والا اسی لیے کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہی اصل جماعت ہے، ہر صرف جماعت اسلامی۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کراچی میں جماعت اسلامی کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور یہی معاملہ سرحد میں کیا ہوا ہے۔ جیتی ہوئی اعلان کی ہوئی سیٹیں انہوں نے واپس لے لی ہیں۔ پورا کراچی کو جو کمپلیٹلی جماعت اسلامی یا پھر کچھ سیٹوں پر PTI کا تھا، لیکن جماعت اسلامی کی ایک سیٹ بھی انہوں نے ڈکلیئر نہیں کی۔ 17 سیٹیں MKM کو دے دی، اور اس سے کہیں زیادہ صوبائی سیٹیں وہ بھی MKM کو دے دی۔ یہ کیا ظلم ہے؟ اب بھی اگر آپ لوگوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے، صرف باریوں کے چکر میں رہے، تو یقیناً آپ لوگ بہت خسارے میں ہو رہنے والے ہیں، اور خدا ہمیں وہ دن نہ دکھائے کہ جب کہ ہمیں ہر طرف سے اندھیرا ہی اندھیرا نظر آئے اور کوئی ہمیں ٹکا دینے کے لیے بھی تیار نہ ہو۔ اللہ خیر کرے۔